बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलेक्ट्रॉनिक्स दुनिया के दोस्तों को नकी चांद का सलाम और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स। दोस्तों, दुनिया भर में बिजनेसमैन अपने कारोबार और दीगर मामलात के लिए हुकूमत वक्त के साथ बातचीत और अपने ताजरों के मफाद के लिए जो कमेटी बनाते हैं, जो सिस्टम बनाते हैं, उसे चैम्बर का दर्जा दिया जाता है। मुख्तलिफ़ दुनिया के ममालिक में, बिलखसूस पाकिस्तान में, हर बड़े शहर में चैम्बर ऑफ कॉमर्स उस शहर का मौजूद है। पाकिस्तान का सबसे बड़ा जो चैम्बर है वो कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स है, जिसके अंदर हज़ारों की तादाद में मेंबर्स हैं। उसके अलावा डायरेक्ट इनडायरेक्ट जो है उनकी तादाद इंतहाई बढ़ जाती है। पाकिस्तान में कराची चैम्बर के जो सदर है उसकी हैसियत एक वाज़े निशान के तौर पे देखी जाती है जो दूर से नज़र आता है। मेरे बताने का मतलब ये है कि चैम्बर का सदर जो है वो बहुत पावरफुल होता है। यहाँ का अपने ताजिरों और अपने बिज़नेस करने वाले मेंबर्स और गैर मेंबर्स, यानी ताजिरों के छोटे हों बड़े हों, हर ताजिरों के मफाद में हुकूमत वक्त के साथ मुज़ाकरात भी करते हैं, अपने मामलात भी तय करते हैं उनके साथ, और उनके मफादात को अवलियत दी जाती है। ताजिरों के जो वो उनके हुकूमत वक्त के सामने पेश करते हैं, चैम्बर ऑफ कॉमर्स के जो सदर होते हैं उनकी कमेटी होती है। कराची चैम्बर इस लिहाज से अपनी अहमियत बहुत ज़्यादा रखता है कि ये पाकिस्तान की जो सबसे बड़ा तिजारती हब यानी कराची है उसकी नुमाइंदगी करते हैं। जो कोई भी हुकूमत हो, भले वो किसी भी बुनियादों पर हो, यानी पार्लिमानी हो, सदारती हो या जो भी, वो इनके साथ मुज़ाकरात को अहमियत देती है और वो हमेशा ताजिरों के मफाद में हुकूमत को सही राय देते हैं, उनके साथ बैठ के मीटिंग भी करते हैं। बताने का इतना लंबा लेक्चर देने का मतलब सिर्फ इतना सा है कि कराची चैम्बर के सदर जो है वो एक ऐसी सीट है जिसको हर एक कोई लेना चाहता है। गुज़िश्ता कराची में गुज़िश्ता तकरीबन 2 दहाइयों से जो ग्रुप बरसर इक़्तिदार है उसको BMG ग्रुप, सिराज कासिम तेली और फ़ियाम में भी कहते हैं। शहीद तो हम कह नहीं सकते, मरहूम है, लेकिन हमारे लिए वो जो काम इस शहर के लिए उन्होंने किए हैं, तो अगर कोई हमारे हाथ में होता ताजिरों के तो उनको कोई ना कोई लक़ब ज़रूर देते। लेकिन मोहतरम सिराज कासिम तेली ने इस शहर के लिए जो आवाज़ उठाई वो शायद ही किसी भी सदर, किसी भी, यानी 74 साल के अंदर जो है दूसरे किसी शहर के चैम्बर्स ने उठाई हो, जिसकी वजह से उन्हें मुखालफत का भी सामना करना पड़ा और दीदा दिलेरी के साथ उन्होंने उसका मुकाबला भी किया। मरहूम ने उनके एक बाएतमाद साथी, उनके साथ 2 दहाइयों से काम करने वाले और इलेक्ट्रॉनिक्स जो फील्ड के, हमारी जो फील्ड के नीचे से कारोबार करने वाले मोहम्मद इदरीस मेमन इस साल बिला मुकाबला 2021 और 22 के सदर की हैसियत से मुंतखब हो गए दीगर अराकीन के साथ। हमेशा से चैम्बर के सदर होते रहे हैं, लेकिन हमारे लिए अहमियत की बात यह है कि कराची इलेक्ट्रॉनिक्स डीलर एसोसिएशन जो नुमाइंदगी करती है कराची में ताजिरों की इलेक्ट्रॉनिक्स के और इलेक्ट्रिक के, उनके ये साबिक सदर हैं और नीचे से ऊपर गए। यानी एक छोटी सी दुकान से कारोबार का आगाज़ गुज़िश्ता 2 दहाइयों से ज़्यादा अरसे से, तकरीबन 3 दहाई हो रही हैं इनको यहाँ कारोबार करते हुए। इलेक्ट्रॉनिक्स मार्केट में आज भी इनकी दुकान काम कर रही है। ये एक बिज़नेसमैन हैं और इलेक्ट्रॉनिक्स के बिज़नेस बेसिकली इनकी जो असल कारोबार है वो इलेक्ट्रॉनिक्स का ही है। इदरीस मेमन कौन है? इदरीस मेमन एक नीचे से ऊपर जाने वाली शख्सियत का नाम है और उन्होंने कराची में यहीं तालीम हासिल की, यहीं से अपने कारोबार का आगाज़ किया और
2009 میں کراچی الیکٹرانکس ڈیلر ایسوسی ایشن کے صدر کے حیثیت سے منتخب ہو گئے وہ الیکشن میں، اور 2015 تک برسر اقتدار رہے۔ 2013-14 میں کراچی چیمبر آف کامرس کے نائب صدر کی حیثیت سے بھی انہوں نے کام کیا۔ ان کے دوستوں میں کراچی کی سیاسی، سماجی اور کاروباری شخصیت بڑی تعداد میں موجود ہے، اور ان کا سب سے اہم جو کام ہے وہ یہ ہے کہ شہر میں کاروبار کے لوگوں کے لیے، شہر کے لیے بڑی خطرناک انداز میں آواز بلند کرتے رہتے ہیں، اور اس کا عملی مظاہرہ چارج سنبھالتے ہی پہلی جو تقریر کی وہ بڑی خطرناک تقریر کی کہ اس شہر کے لیے، تاجروں کے لیے، پاکستان بھر کے مختلف تاجروں کے لیے، بالخصوص کراچی میں جو بزنس مین ہیں چھوٹے یا بڑے، اس میں کوئی فرق نہیں ہے، اور اس شہر کے رہنے والوں کے لیے ہم جو ہے وہ ہر محاذ پر، ہر جگہ پر آواز بلند کریں گے، اور اس کے لیے جو ہو سکے گا وہ ضرور کریں گے۔ اس کے علاوہ انہوں نے دیگر اپنی بھی پرائرٹی کا اعلان بھی کیا۔ اس کے علاوہ وہ میری ٹائم ایجنسی اور سندھ کے جو بورڈ ہیں اس کے اندر بھی بحیثیت ممبر کے کام کر چکے ہیں۔ انہوں نے دیگر کئی چیزیں جو پیش کی پاکستان میں، ان میں ایک عجیب بات یہ ہے کہ انہوں نے اہمیت چھوٹے اور بڑے کی اپنے ذہن میں کبھی نہیں رکھی۔ وہ کسی سے بھی گفتگو کرتے ہیں تو اس حساب سے کرتے ہیں کہ یہ ہمارے مسئلے حل کرے گا، وہ چھوٹا آدمی ہو یا بڑا آدمی ہو، ان کے ساتھ ان کے رابطے رہتے ہیں۔ ہم الیکٹرانکس ڈیلر، ان کے جو چیئرمین ہیں بی ایم جی گروپ کے زبیر موتی والا، جنرل سیکرٹری اے کیو خلیل ہیں، تینوں وائس چیئرمین ہیں، ان کے بڑے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ایک الیکٹرانکس تاجر کو کراچی چیمبر آف کامرس کی بلند سیڑھ تک پہنچا دیا۔ یہ مائی کراچی میں عرصہ دراز سے کمیٹی کے چیئرمین کی حیثیت سے بڑا زبردست کام کیا۔ انہوں نے دنیا بھر میں کراچی چیمبر آف کامرس کے امیج کو بلند کیا، اور جب بھی کمیٹی جو مائی کراچی کا نمائش منعقد کی گئی کراچی میں، تو اس کے افتتاح میں اعلیٰ ترین صدر اور وزیر اعظم تک شخصیات نے شرکت کی۔ تو یہ ان کا اعزاز ہے، محنتی ہیں، ہم بڑی امیدیں وابستہ کی ہمیں ان سے امید یہ کی جا رہی ہے کہ یہ مزید جو ہے کراچی چیمبر آف کامرس کے ساتھ پلیٹ فارم یوز کرتے ہوئے پاکستان میں تاجروں کا جو مسئلے مسائل ہیں ایف بی آر سے یا دیگر جو بھی ہے اسے حل کرنے میں مدد جو ہے ملے گی ان کے ذریعے، اور الیکٹرانکس بالخصوص الیکٹرانکس تاجروں کے لیے انہوں نے اپنے دروازے مزید کشادہ کرنے ہوں گے۔ اس میں کراچی الیکٹرانکس ڈیلر ایسوسی ایشن کے جتنے ممبرز ہیں انہوں نے مبارکباد دی ہے، اور اس کے علاوہ جو الیکٹرانکس فیلڈ کی جو معروف شخصیات ہیں انہوں نے بھی ادریس میمن اور ان کی ٹیم کو مبارکباد دی ہے، اور امید ظاہر کی ہے کہ یہ آئندہ بھی اسی طرح جس طرح انہوں نے پہلے سیٹ نہ ہونے کے باوجود کام کیا، اب جب سیٹ مل گئی ہے تو مزید اس کام کو فروغ دیں گے، اس میں تیزی لائیں گے۔ وائس آف الیکٹرانکس بھی ادریس میمن کو تہ دل سے مبارکباد پیش کرتا ہے، اور ان کے ساتھ جو کام کرتے رہے ہیں ان کی بھی طرف سے، جس میں ہمارے دوست ان کے دوست بھی موجود ہیں، سب ان کی طرف سے بھی ان کو مبارک ہو۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، فی امان اللہ۔